हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि चैनल जो है इट्स नॉट अबाउट फॉर ओनली व्लॉगिंग एंड फूड व्लॉगिंग या ट्रैवल व्लॉग। मैंने कहा था मैं आप लोगों से कुछ बात भी करूंगा बिकॉज मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ चेंजेस एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। कुछ थिंकिंग एक पैराडाइम शिफ्ट होता है ना जिसको कहते हैं, वो मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। वो इस सेंस में कि थोड़ा सा जो है ना मुझे अब अपनी ज़िंदगी के हवाले से ये एहसास होने लगा है कि भाई हबीब आप यू आर अकाउंटेबल फॉर एवरी एक्शन दैट यू आर डूइंग इन दिस वर्ल्ड। ये जो दुनिया इतनी अट्रैक्टिव बनाई है, यहाँ पे आप कुछ जो भी आप कर रहे हैं यू आर अकाउंटेबल। खबर जो है वो या तो जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है या दोजक के गढ़ों में से एक गढ़ा है। तो वही आपके ऊपर है कि आप उसे कैसे बनाते हैं। आप जन्नत का बागीचा बनाते हैं या दोजक के गढ़ों में से एक गढ़ा बना देते हैं। कुरान में आया है कि हम क़यामत के दिन अजाब को दुगना कर देंगे, यानी कि अजाब की कोई ना कोई शक्ल आपको कब्र में भी आपके ऊपर हो रही होगी। यू विल अंडरगोज विद सम सॉर्ट ऑफ अजाब इन कब्र एज वेल। इसीलिए कहा है कि कुरान में कि हम क़यामत के दिन जो है वो अजाब को दुगना कर देंगे। यानी समझ लीजिए कि इसको ऐसे समझ लीजिए कि एक बंदा जब ज़ेरे तफ्तीश जेल में रखा जाता है ना, तो उसके बारे में तफ्तीश हो रही होती है। उसके बाद जब उसको जुडिशियल जेल हो जाती है उसकी, तो फिर उसका फाइनल मामला हो गया। तो ये गोया इसी तरीके से जब आप मर जाते हैं तो आपका जो है वो हिसाब किताब, मतलब क़यामत ने ऐसा नहीं है कि आप जहन्नुम में दाखिल कर दिए जाते हैं। आप बेसिकली उस जगह पर, उस खबर में आप उस शक्ल को उसको देख रहे होते हैं आप, रोज़क के मामला। और अव्वल बात इस पे कभी फिर बात करेंगे कि जब फरिश्ते आते हैं तो फिर आपको पता लग जाता है सर के मेरा हशर क्या होगा। तो बस यही था कि कुरान में इतनी सारी बातें अल्लाह ताला ने की हैं, और ये भी बहुत हकीकत बात है कि दुनिया में आपको बहुत सारी चीज़ें फैसिनेट करती हैं, लेकिन एक बात कुरान की जो है ना वो तमाम कर देती है। वो सबसे ऊपर आके जो है ना आपको स्पीचलेस कर देती है। कुल्लू नफ्स ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजाऊन। हर सी नफ्स को मौत का मज़ा चखना है और फिर तुम हमारी ही तरफ लौटा दिए जाओगे। आज जो गज़ा में हो रहा है मेरा नहीं ख्याल बताने की ज़रूरत है, लेकिन उन लोगों की हिम्मत और हौसले को सलाम। जो पॉइंट की बात है वो ये, मैंने गज़ा में एक ऐसे बाप को देखा है जो अपनी बेटी की आंखें खोल के चूम रहा था और उसको कफन में रखा था। यार वो ईमान का लेवल मेरा नहीं ख्याल हम में से किसी का भी हो सकता। लोग बेहोश हो जाते हैं अपने बच्चों के जनाजे देख के, ये सब करके। उस बंदे को सलाम था। 2 दिन बाद गज़ा के अंदर लाशों कफन दफन कर रहा था। मैंने उसके बाप को 2-3 दिन बाद मैंने उसके बाप का लाशा भी देखा। सरकार इनको हैट्स ऑफ है। दे आर द पीपल के उनको सलूट, अगर पूरा पाकिस्तान खड़ा होकर सलूट करे ना तो हम उनके बराबर नहीं जा सकते। बहरहाल आप मुझसे हो सकता है डिसएग्री करेंगे, लेकिन मैं जिस तरीके से दुनिया को, मैं थोड़ा बहुत वर्ल्ड पॉलिटिक्स भी जो है वो पढ़ लेता हूँ, तो मैं दुनिया को ना एक बहुत बड़े, मतलब आप समझ लें कि मतलब मैं आगे दुनिया का अच्छा टाइम नहीं देख रहा। मैं इस दुनिया में अब एक बुरा वक्त आते हुए देख रहा हूँ। उस दुनिया के ऊपर, ओवरऑल वर्ल्ड के ऊपर जो है ना मैं एक खराब वक्त आता हुआ देख रहा हूँ। और ख़ास कर से वो जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, जो रसूलुल्लाह के उम्मती हैं, और ये मैं किसी पर्टिकुलर फ़िरके की बात नहीं कर रहा, इस्लामिक सोसाइटी इन दिस वर्ल्ड एज अ होल। तो ऑलमोस्ट 2 अरब के करीब मुसलमान हैं जो अल्लाह को एक मानते हैं और रसूलुल्लाह के खातमुन नबीन होने पर ईमान रखते हैं। तो उनके ऊपर सरकार अब शदीद बुरा वक्त आने वाला है, इंतहाई बुरा वक्त आने वाला है। ये जो गाज़ा में हो रहा है सर, ये रुकावट नहीं है। आपको शायद नहीं पता है, आज की न्यूज़ है कि ये लेबनान पे शुरू हो गए और ये बढ़ेंगे आगे। ये मेरे और आपके घर तक आएगी सर बात। ये बात यहाँ नहीं रुकेगी। भट्टी वहाँ बनेगी और उसका असरात बहुत बड़े होंगे। उम्मत मुस्लिमा जिस अजाब की मुस्तहिक हो गई है ना, वो आके रहेगा। खैर मेरे पास कुछ और मज़ीद इंफॉर्मेशन है, कभी पर बात करेंगे बनी इसराइल के ऊपर। कुछ ऐसी आयतें मैंने कुरान में पढ़ी हैं, या बनी इसराइल अस्कुरू नेमती अल्लती अनअमत अलैकुम व इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। हमने तुम्हें आलमीन पर फजीलत दी थी बनी इसराइल। तो इन चीज़ों के हवाले से जब मैंने मज़ीद पढ़ना शुरू किया तो आई वाज शॉक्ड कि हम कहाँ खड़े हैं।
سورہ بقرہ میں یہ بات آئی، چھٹا رکوع تو میرے خیال سے شروع ہی اس بات سے، پھر 15ویں رکوع میں بھی یہ بات ہے سورہ بقرہ میں. لیکن بنی اسرائیل کو بار بار عبرت کا نشان بنایا ہے، تو آئی ہیو ٹو اسٹڈی. اس کے لیے میں نے تھوڑا بہت، زیادہ نہیں، تھوڑا بہت بائبل کا تذکرہ بھی کیا ہے، کہ کیونکہ اوبویسلی ان کی کتاب اور ان کا زمانہ تو وہی تھا کہ ہمیں عہد نامہ قدیم جس کو کہا جاتا ہے، اولڈ ٹیسٹمنٹ کے ماننے والے یہودی یا جوئش، اور نیو ٹیسٹمنٹ کے ماننے والے کرسچنز ہیں، نصارہ جس کو کہا گیا. تو ورلڈ از گوئنگ ٹورڈز اے ویری بگ وار. جس وار کا ذکر بائبل میں آرماگیڈون کے نام سے آیا ہے، اور ہماری کتابوں میں الملحمۃ العظمیٰ، وہ عظیم ترین جنگ. تو ایسے میں ہم کیا کریں؟ وی آر دا پپٹس. ہم جو پاکستانی ہیں، وی آر دا پپٹس. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، وی آر دا پپٹس. اور دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ نہ کرے وہ وقت آئے جس کا، جو میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، میں تو نہ دیکھوں، کیونکہ وہ بہت برا ہوگا. دیٹ ول بی، مطلب میں I do not have words to explain کہ وہ وقت کیسا ہوگا. کبھی پھر انشاءاللہ بات کریں گے بنی اسرائیل کے اوپر، کہ بنی اسرائیل کون ہے، کس کے امتی تھے. ان کو تورات دی گئی تھی، حضرت موسیٰ کے امتی تھے، اولاد یعقوب. آپ نے اکثر بینجامن نیتن یاہو کی اسپیچ میں سنا ہوا، کہتا ہے او ڈیسینڈنٹ آف جوزف. جیکب جو ہے وہ حضرت اسرائیل کو کہا گیا ہے بائبل میں، اور اسرائیل ان کا جو ہے وہ ہبرو جو ان کی زبان ہے، اس میں ان کا نام ہے اسرائیل. تو ایک چیز اور خیال رکھیے گا، جب آپ کہتے ہیں اسرائیل مرد آباد، تو آپ یہ نہ کہا کریں سر کہ اسرائیل مرد آباد، آپ کہا کریں بنی اسرائیل مرد آباد. کیونکہ جب آپ کہتے ہیں اسرائیل مرد آباد، تو الٹیمیٹلی آپ حضرت یعقوب مرد آباد کہہ رہے ہیں، نعوذ باللہ. تو ہمارا تو ایمان ہے سر پیغمبروں پہ، ہم تو پیغمبروں کو مانتے ہیں، ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں. تو بس آپ صرف بنی اسرائیل مرد آباد کہہ دیں گے تو معاملہ ذرا نیچے کی طرف آ جائے گا، کہ ان کی جو اولاد ہے، جو بعد میں جا کے نافرمان ترین ہو گئی، مغضوب علیہم قوم ہو گئی، جس پر اللہ تعالیٰ نے متعدد بار غصہ ہوا، ان کا حشر برا کر دیا اللہ تعالیٰ نے، اور قیامت سے پہلے ان کا عروج ہے، گریٹر اسرائیل قائم ہونا ہے سر. وہ دن دور نہیں ہے کہ جب مسجد اقصی شہید کر دی جائے گی، اور امت جو ہے وہ جس عذاب کی مستحق ہو گئی ہے وہ آ کے رہے گا. کبھی پھر بات کریں گے، تفصیلی بات کریں گے، کچھ ذرا ان ڈیپتھ بات کریں گے. ٹل دیر بس میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ جو لوگ مجھے جانتے ہیں، بائی دا وے، وہ یہ بات نہیں جانتے کہ میں اس طریقے کی بھی بات کر سکتا ہوں کوئی، کیونکہ میں بالکل غفلت میں زندگی گزار رہا تھا. مجھے اندھے اور بہرے کی مثال اگر دی جائے تو وہ میری ہوگی. آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہو رہا تھا. میں نے جب چیزوں کو پڑھا ہے تو ایک نقشہ کھینچا ہے میرے آگے، ایک اسٹرکچر بنا ہے کہ یار اچھا، وی آر گوئنگ ان دس وے، دس از ناٹ اے گڈ وے رائٹ ناؤ. ہاں بعد میں بشارت بھی ہے، اچھا دور بھی آئے گا ہمارا، لیکن اس سے پہلے برا دور ہے، انتہائی برا دور ہے. کبھی پھر مزید بات کریں گے اس چیز کے اوپر، ان ڈیپتھ جائیں گے. جیسے میں نے کہا کہ مجھے جو کچھ پتا ہے I will try to share and explain it with you، اور سورسز کے ساتھ بات کریں گے. ایسے نہیں کہ بس تھوڑی میں جو بات کرنا ہوں میں نے کہاں پڑھی ہے I will tell you. ٹھیک ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خیال رکھیں اور نماز پڑھا کریں.